14वां बाप, मलिकाए बद। इसने देखा अपने ज़हन के पर्दे पे एक अजीब मंजर जिसमें वो खुद भी था। नीम तारीख काल कोठरी में ठंडे फर्श पे बैठा, उसके जिस्म के अंग अंग में दर्द उठ रहा था। कनपट्टी से बहते खून की नमी गर्दन पे महसूस होती थी। सामने वो दो जानों बैठी थी, सुनहरे उलझे उलझे बालों की कस के पोनी बनाई, मल गिज्जा सा स्याह कुर्ता पाजामा पहने। वो सर झुकाए उसके हाथ पे मरहम लगा रही थी। गरम जख्म पे ठंडा मरहम इसे अंदर तक जलाई दे रहा था। यकायक लड़की ने आंखें उठाई, दोनों की नजरें मिली और वो मबहूत रह गया। वो इस लड़की को पहचानता था। तालिया मुराद करण खाकर सीधी हुई और अपने सर पे खड़ी दातन को बेयकीनी से देखा। आर्याना फातेह की बेटी नहीं थी? दातन ने गर्दन दाएं बाएं घुमाई और बेधब से उसके साथ सोफे पे आ गिरी। जिस बच्ची को फातेह और असरा ने बेटी की तरह पाला था और जिससे इन दोनों को बहुत मोहब्बत है, वो उनकी सगी बेटी नहीं थी। तो फिर वो कौन थी? वो हक्का बक्का सी दातन को देखने लगी। सारी नींद रफू चक्कर हो गई थी। ये तो मुझे नहीं मालूम। तो बाकी कैसे मालूम हुआ? क्योंकि तुमने मुझे वॉन फाती की फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन चेक करने के लिए कहा था। पैसा कहाँ से आता है और कहाँ जाता है। अब पैसे का रूट लियाना साबरी से बेहतर कोई नहीं चेक कर सकता। तो इसी मद में मुझे वॉन फाती का एक खुफिया बैंक अकाउंट मिला जिसको वो ज्यादा इस्तेमाल नहीं करता। और वो दम साधे सुन रही थी। दिलचस्प बात यह है कि फातिह एक जमाने में इस अकाउंट से एक मखसूस रकम हर माह किसी रिपोर्टर को भेजता था। रकम काफी ज्यादा थी और आर्याना की गुमशुदगी तक अदायगी का सिलसिला चलता रहा, फिर बंद हो गया। जाहिर है कोई रिपोर्टर इसे ब्लैकमेल कर रहा था और मैं पहुंच गई रिपोर्टर के पास। दातन फखर से बता रही थी। उसकी जुबान खुलवाना मुश्किल ना था। वैसे भी आर्याना की गुमशुदगी के बाद उसने खौफे खुदा के हाथों वॉन फाती को ब्लैकमेल करना छोड़ दिया था। लाउंज में दातन की आवाज के सिवा कोई आवाज नहीं थी। वो तफाखुर से मुस्कुराते हुए अपनी कारकर्दगी बता रही थी और तालिया दोनों पैर ऊपर करके बैठी बेचैनी से असल बात सुनने की मुंतजिर थे। इस रिपोर्टर को गुज़िश्ता इलेक्शन पे सोफिया रहमान के बाप के कैंपेन मैनेजर ने वॉन फाती पे ओपो रिसर्च करने के लिए हायर किया था। वो रिपोर्टर मेरी तरह जीरक था और बाल की खाल उतार लेता था। मेरी तरह इसकी तफ्तीश इंतहाई बारीक बीन। और तुम अपनी ये तारीफें बाद में भी कर सकती हो, पहले काम की बात कर लें। दातन ने उसे खुफकी से घूरते हुए नाक कोड़ी। कहते हैं अच्छा दोस्त किस्मत से मिलता है, और अगर दोस्त मेरे जैसा लियाना साबरी। इसने जोर से सोफे की गद्दी पे हाथ मारा। रिपोर्टर? क्या मालूम हुआ रिपोर्टर को? दातन जल्दी जल्दी बोलने लगी। जब आर्याना 2 साल की थी तो वॉन फाते उसने उसका बर्थ सर्टिफिकेट बनवाने के लिए एक सरकारी ऑफिसर को रिश्वत दी थी। वो कभी न जायज काम के लिए रिश्वत नहीं दे सकते, नामुमकिन। वो नहीं मान सकती थी। रिपोर्टर ने जब सरकारी ऑफिसर का बयान सामने लाके रखा तो फातेह ने सच्चाई से इतराफ कर लिया कि इसने वाकई बर्थ सर्टिफिकेट के लिए रिश्वत दी थी। तो इससे ये कहाँ साबित होता है कि वो उसकी बेटी नहीं है? क्योंकि इस वक्त इस बच्ची की उम्र 2 साल थी और वॉन फाती की शादी को सिर्फ 1 साल गुजरा था। वो एकदम चुप हो गई। यानी वो असरा और फाते की बेटी नहीं है, मगर हो सकता है वो फाते की किसी पहली बीवी या। रिपोर्टर को भी यही लगा था कि ये बच्ची या तो किसी खुफिया बीवी से है या जायज नहीं है। मगर जब उसने फाते को ब्लैकमेल करना चाहा तो फाते ने इसे साफ साफ बता दिया कि वो बच्ची इसकी अपनी नहीं थी, ना असरा की थी। उसने उसे अडॉप्ट किया था। तो अडॉप्टेड शुदा बच्ची पे इतना पर्दा डालने की क्या जरूरत है? वो इतनी माँ इस रिपोर्टर को मुंह बंद रखने के लिए पैसे क्यों देते रहे? रिपोर्टर का कहना है कि कुछ तो था जिसको वो छुपाना चाहता था, क्योंकि इसने जैसे ही फाते से कहा कि वो सोफिया के बाप को बता देगा तो फाते इसको पैसे देने पर राजी हो गया। अलबत्ता जब बच्ची खो गई तो इंसानियत के नाते इस रिपोर्टर ने फाते से राब्ता मुनक़ता कर दिया। अगर वो बच्ची शुरू से उसके साथ थी तो इसका मतलब है उसने शादी भी इस बच्ची को कागजी माँ बाप फराहम करने के लिए की थी। वो चौंक के बोली। एक इंटरव्यू में असरा ने हंसते हुए बताया था
کہ فاتح کو شادی کی جلدی تھی اور اسرا نے اس کی مدد کی۔ وہ دونوں امریکہ میں رہتے تھے تو انہوں نے ہر طرح سے اس بچی کے معاملے کو کور کر کے رکھا۔ ملیشیا میں لوگ یہی جانتے تھے کہ وہ فاتح اور اسرا کی بیٹی ہے۔ انہوں نے اس کی عمر 1 سال کم لکھوائی تھی، اور یہ لیگل برتھ سرٹیفکیٹ اس نے امریکہ کے بجائے ملیشیا میں کیوں بنوایا؟ کیونکہ یہاں ناجائز کام سادہ آسانی سے ہو جاتے ہیں۔ تالیہ تھوڑی پہ ہاتھ رکھے چھت کو دیکھتی سوچ رہی تھی، یعنی وون فاتح نے اس بچی آریانہ کے لیے اپنی ساری زندگی بدل کے رکھ دی۔ اسرا نے بھی اس کا مکمل ساتھ دیا۔ ماننا پڑے گا وہ اچھی بیوی تھی، اس کے لیے اپنے بچوں کا تحفظ سب سے بڑھ کر ہے، نہ چاہتے ہوئے بھی اعتراف کیا۔ تم نے ایک دفعہ بھی میرا شکریہ ادا نہیں کیا لڑکی۔ داتن پدوکا نے کافی دیر انتظار کے بعد سوچ میں گم تالیہ کو ٹہوکا دیا تو اس نے برا سا منہ بنایا۔ ابھی تو تم بڑا دوست کا راگ الاپ رہی تھی۔ دوستوں کو شکریہ اور سوری نہیں کہتے، مگر کچھ کھانے کے لیے تو کہہ دیتے ہیں نا۔ وہ خفکی سے اٹھی اور خود ہی کچن کی طرف بڑھ گئی، پھر کاؤنٹر کے قریب رکی۔ وہاں کوکو پھل کی ٹوکری اس دن سے ایسی ہی رکھی تھی۔ یہ ایڈم کیوں بھیجتا ہے تمہارے لیے اتنی ہائی کیلری تحفے؟ وہ نہیں بھیجتا۔ پھر کون؟ داتن چونک کے اس کی طرف گھومی۔ وہ ہتھیلیوں پہ چہرہ گرائے سوچ میں گم نظر آ رہی تھی۔ بتا دوں تو کون سا تم یقین کر لو گی؟ داتن نے دونوں ہاتھ پہلوؤں پہ رکھے اور بھویں بھینچ کے اسے دیکھا۔ کیا تمہیں ہماری دوستی پہ اتنا بھی یقین نہیں ہے؟ تالیہ نے گہری سانس لے کر اسے دیکھا۔ تم یقین نہیں کرو گی، کوئی یقین نہیں کرے گا، تم آزما کے تو دیکھو۔ تالیہ نے کاؤنٹر کے پار کھڑی متفکر سے داتن کو دیکھا اور مسکرائی۔ اگر میں کہوں کہ میں نے اڑنا سیکھ لیا ہے، یا انسانوں کو ہاتھ کے اشارے سے سانپ بچھو بنا سکتی ہوں، یا جس شے کو چھوں اس کو سونا بنا دیتی ہوں، تو کر لو گی یقین؟ تمہیں اب بھی شک ہے؟ اور اگر میں کہوں کہ… داتن پہ جمیس کی آنکھیں بھیگی، آواز کپ کپائی کہ میں نے وقت میں سفر کیا ہے۔ میں 600 سال پہلے کے ملاقہ کی شہزادی تاشا ہوں، اور میں نے وہاں کے غلام فاتح سے شادی کر لی تھی۔ اس ایک رات میں ایڈم، میں اور فاتح 4 ماہ قدیم ملاقہ میں گزار آئے ہیں، تو یقین کر لو گی؟ کسی کھلی کھڑکی سے تیز جھونکا آیا اور اس کے چہرے پہ آئے بال پیچھے کو اڑنے لگے۔ اس کی گردن اٹھی تھی اور داتن پہ جمی آنکھیں بھیگی ہوئی تھیں۔ داتن کے ہاتھ پہلو میں آن گرے، لب ہلکے سے کھل گئے۔ پھر وہ دھیرے دھیرے قدم اٹھاتی قریب آئی اور میز کے کنارے پہ بیٹھی۔ تو تم نے چابی کا قفل ڈھونڈ لیا تھا؟ اس کتاب میں لکھا تھا کہ وہ وقت کا دروازہ ہے، کیا واقعی وہ؟ تالیہ نے اس بات میں سر ہلایا، آنسو سست روئی سے گرنے لگے۔ اس سفر کو یاد کرنا خوف اور تکلیف کو یاد کرنا تھا، وہ وقت کی قید، وہ مراد راجہ کا اصلی چہرہ جاننا، وہ جنگل میں ننگے قدموں سفر کرنا۔ یا اللہ، تم نے وقت کا دروازہ پار کر لیا؟ میں نے تمہیں منع کیا تھا مگر تم نے نہیں سنا۔ وہ ایک دم بے بسی سے غصہ ہوئی۔ وہ کتاب درست کہتی تھی، تمہاری گردن کا نشان، تم بمبورو تھی، شکار باز تھی۔ اوہ تالیہ، تمہیں کیوں لگا میں تمہارا یقین نہیں کروں گی؟ کیونکہ میں نے ساری عمر جھوٹ بولے ہیں، اور دیکھو وقت نے کیسے میرے ساتھ جھوٹ بول دیا، مجھے ایسا سچ تھما دیا جس کو کہنے کی ہمت بھی نہیں رہی۔ میں بہت تکلیف میں ہوں داتن، وہ ہموار لہجے میں کہہ رہی تھی، البتہ آنسو گرتے جا رہے تھے۔ اسی لیے میں جھوٹ اور دھوکے کے اس راستے کو چھوڑ آئی ہوں۔ پلیز میری مدد کیا کرو، مجھے یہ مت کہا کرو کہ انسان نہیں بدل سکتے، مجھے امید اور ہمت دلایا کرو، مجھے کہا کرو کہ تالیہ تم بھی اچھی ہو سکتی ہو۔ میں نے بہت کوشش، بہت محنت کی ہے بہتر بننے کے لیے، سچا بننے کے لیے۔ پلیز مجھے حقیقت کا آئینہ مت دکھایا کرو، پلیز مجھے اس فیری ٹیل میں زندہ رہنے دیا کرو جس میں لوگ اچھے ہو جاتے ہیں تو ان کا گناہ ان کا پیچھا نہیں کرتے اور ان کو ان کی ہیپی اینڈنگ مل جاتی ہے۔ مجھے میری ہیپی اینڈنگ چاہیے داتن، مجھ سے جھوٹ بولا کرو اور کہا کرو کہ وہ مجھے مل جائے گی۔ وہ بڑے صبر سے دھیرے دھیرے کہہ رہی تھی، مگر اس کے آنسو مسلسل بہ رہے تھے۔ داتن نے دل تھام کے اسے یوں دیکھا، اس کا تو جیسے کلیجہ کٹ گیا تھا۔ مجھے شروع سے بتاؤ اس رات کیا ہوا تھا؟ وہ واقعی تالیہ کے لیے پریشان ہو گئی تھی۔
फिर वो जो बोलना शुरू हुई तो सुबह तक बोलती रही। किचन काउंटर पे रखी फलों से भरी टोकरी खामोशी से इन दोनों को सोफे पे बैठे बातें करते देखती रही। रोशनी फैलने लगी जब दातन तीसरी दफा चाय बनाने उठी, फिर रुक के उसकी तरफ घूमी। तुम आज से मुझे हमेशा अपने साथ पाओगी। तुम्हें तुम्हारी हैप्पी एंडिंग दिलाने के लिए लियाना साबरी को जो भी करना पड़ा वो करेगी, मगर तुम्हारी उम्मीद नहीं टूटने देगी। तुम अच्छी बन चुकी हो तालिया, और जब इंसान अच्छा बन जाता है तो उसके गुनाह उसके पीछे नहीं आते। वाकई दातन? इसने उम्मीद और खौफ से दातन का हाथ थाम के पूछा। किसी को कभी नहीं इल्म होगा ना कि मेरा माजी कैसा था। अगर मैं मुस्तकबिल को अच्छे रंगों से लिख लूं तो मेरा माजी इररेलेवेंट हो जाएगा ना। हाँ तालिया, तुम्हारा माजी कभी कोई नहीं ढूंढ सकेगा और ना ही तुम्हारे जुराइम तुम्हारे पीछे आएंगे। दातन ने उसे तसल्ली दी, वही झूठी तसल्ली जो तालिया ने थोड़ी देर पहले उसे देने के लिए कहा था। इस सब प्रोसिक्यूशन में दो लोग एक मेज के गिर्द बैठे थे और उनके दरमियान एक फाइल खुली रखी थी। पहले सफ़े पर तालिया मुराद की इन लार्ज तस्वीर जिस्मां थी और दीगर सफ़हात पर इसकी प्रोफाइल तहरीर थी। जो शख्स तस्वीर उठा के गौर से देख रहा था वो उधेड़ उम्र का सुरमई बालों वाला मिले मर्द था। आंखों पर सिल्वर फ्रेम का चश्मा लगाए वो कुशादा पेशानी और ठंडे मिजाज का हामिल इंसान लगता था। इसका नाम अहमद निजाम था और वो चीफ प्रोसिक्यूटर था। तंगू अहमद। सामने बैठा ऑफिसर रास्ताना लहजे में कहने लगा, ये तालिया बिनते मुराद है, वोन फातिह बिन रामजल की नई कैंपेन मैनेजर, एक मारूफ सोशलाइट और चैरिटी वर्कर। मगर अटॉर्नी जनरल के ऑफिस से ये फाइल आपको इसलिए भेजी गई है ताकि आप मालूम करें कि क्या ये लड़की वही है जो ये खुद को कहती है। सिल्वर बालों वाले प्रोसिक्यूटर ने तस्वीर रखी, ऐनक उतारी और आंखों की पुतलियां सकोड़ के से गौर से देखा। हुकाम बाला एकदम से एक आम सी लड़की में क्यों दिलचस्पी लेने लगे हैं? क्योंकि वह एकदम से वोन फातिह के गिर्द नजर आने लगी है। मगर सियासतदानों के गिर्द तो सारे लोग ऐसे ही होते हैं। दौलतमंद हार्स, सोशलाइट, हाइरिसिस, ताजर, कारोबारी लोग, आम लोगों को कहाँ नौकरी मिलती है सियासतदानों के करीब? मुझे इसमें कोई मयूब बात नहीं लगती। हमें मुसद्दिका इत्तला मिली है कि ये लड़की वो नहीं है जो वो खुद को कहती है, और अगर ऐसा है और वो वाकई कोई जासूस, कोई खुफिया ऑपरेटिव है तो ये आपका फर्ज बनता है कि आप बारिसन नेशनल के होने वाले सदर को इससे महफूज रखें। तंगू अहमद, क्या आप ये जिम्मेदारी बगैर घबराए कबूल कर सकते हैं? इसका अंदाज जताने वाला था। अहमद निजाम मुस्कुराया और पीछे को टेक लगाई। मैं इस ऑफिस में इतने अरसे से काम कर रहा हूँ जितने अरसे में बच्चे जवान हो जाते हैं। मैं जब किसी केस की इब्तदाई फाइल देखता हूँ तो बता देता हूँ कि केस में कुछ है या नहीं, और इस केस में कुछ भी नहीं है। जब कोई जुर्म हुआ ही नहीं तो एक बेचारी लड़की को परेशान करने का क्या फायदा। इस फाइल में इसके एक्स हस्बैंड का पता भी लिखा है जो कि इस वक्त जेल में है। उसका बयान सुन के आपकी राय बदल जाएगी। कितने लोग हैं जो अपने एक्स की तारीफ करते हैं? इसने फाइल पे नाम पढ़ा। तालिया के एक्स हस्बैंड की राय को मैं कैसे मोतबर मानूं? सामने बैठे ऑफिसर ने गहरी सांस भरी। सरकारी ऑफिसर ने बेचैनी से पहलू बदला। आप इस केस को 2 हफ्ते के लिए ट्रायल के तौर पे ले लें। अगर इसमें कुछ ना मिले तो इसे छोड़ दीजिएगा। साहिब, अगर मुझे किसी मकाम पे ये मालूम हुआ कि अहमद निजाम ने आगे को झुक के संजीदगी से तंबीह की, ये केस सिर्फ एक सियासी फिशिंग एक्सपेडिशन था और मुझे उसका हिस्सा बनाया गया था, तो मैं इसी वक्त इस्तीफा दे दूंगा। मैं वोन फातिह और सोफिया रहमान इन दोनों जैसे सियासतदानों से नाला हूँ। ये कोई सियासी फिशिंग मुहिम नहीं है सर, वो यकीन दिला रहा था। फिशिंग मुहिम ऐसी तफ्तीश को कहते हैं जिसमें ये तय कर लिया जाता है कि फला मुजरिम है और उसे सजा देनी है, तो जहन बना के उसके खिलाफ बहुत सी मालूमात इकट्ठी की जाती हैं ताकि कुछ ऐसा मिल जाए जिस पर इसे सजा दी जा सके। जैसे कुंडियां लगाकर झील किनारे बैठ जाना, फिर आगे मछली फंसे या केंचुआ। ठीक है, मैं तुम्हारी जबान पे एतबार कर रहा हूँ। मेरे नजदीक इंसान की जबान इसकी गर्दन को रहन रख सकती है। फिर वो खड़ा हुआ तो ऑफिसर भी साथ ही उठा। दोनों ने मुसाफा किया और तंगू अहमद ने अपनी बात दोहराई। इस लड़की ने अभी तक कोई जुर्म नहीं किया जो हमें मालूम हुआ, और न ही किसी ने इसकी शिकायत की है। 2 हफ्ते, अगर 2 हफ्तों तक मुझे कुछ ना मिला तो मैं इस फाइल को बंद कर दूंगा। उसका लहजा पुरअज़्म और अटल था। वहाँ कोई लचक, कोई ढील न थी।
सरकारी ऑफिसर ने मुस्कुरा के गर्मजोशी से हाथ मिलाया। मेरे ख्याल में सर ये केस इतनी जल्दी बंद नहीं होगा। टेबलॉइड के दफ्तर में मामूल के मुताबिक सुबह सवेरे ही घंटियों और आवाजों का शोर गूंज रहा था। केबन दर केबन कितार में बने थे और रिपोर्टर्स, कंपोजर्स और एडिटर अपने अपने कीबोर्ड पे सर दिए काम कर रहे थे। एडमिन मोहम्मद कंधे पे लंबा स्ट्रैप वाला बैग उठाए आगे बढ़ता जा रहा था। चेक वाली शर्ट और सादा अंदाज में जमाए बाल मामूल के मुताबिक थे। आज इसने सूट वगैरह नहीं पहना था। अब तो इसकी जॉब पक्की थी। अब क्या ये आगे भी पक्की रहेगी? यही अंदेशा इसको परेशान किए हुए था। एडिटर का दरवाजा खटका के अंदर सर निकाल के झांका तो वो काम करते दिखाई दे रहा था। वही पहले दिन वाले तासुरात, माथे पे बल, नाक पे गुस्सा, चेहरा झुका हुआ था। एडम ने थूक निकला, सर मैं आ जाऊं? उन्होंने सर उठा के उसे देखा तो वो फौरन से अंदर आया और शुरू हो गया। सर मैं शर्मिंदा हूँ कि इस हफ्ते कोई स्टोरी नहीं दे सकता। आपने मुझे जॉब दी मगर मैं आपकी तवक्कुआत पे पूरा नहीं उतर सका, लेकिन मैं वादा करता हूँ अगले हफ्ते में। एडम आओ आओ बैठो, कब आए तुम? एडिटर के चेहरे पे ऐसी खुशी उतरी कि एडम के अल्फाज दरमियान में रह गए। गुम सा उसको देखने लगा जो कुर्सी से उठ खड़ा हुआ था। और स्टोरी की क्या बात करते हो? इतनी दिलचस्प खबर हमने ब्रेक की, वो भी तुम्हारी वजह से। बैठो ना। पहले तो ऐसे लगा वो तंज कर रहा है, मगर एडिटर की खुशी अखलाकी कुदरती थी। एडम ने ना समझी से उसे देखा। मेरी कौन सी स्टोरी? वो एक्ट्रेस के स्कैंडल वाली? तो आपने छापी नहीं। एडिटर ने मुस्कुरा के हाथ चलाया। जाने भी दो इसे। असल स्टोरी तो तुमने हालिम के खत के लिफाफे के अंदर डाल के दी थी। वो तो शुगर है मैंने वो लिफाफा खोल लिया, वरना वो बटन कैमरा और वोन फातिह की वीडियो तो डड्डी की टोकरी में चली जाती। वैसे क्या शानदार वीडियो लीक थी। हमारे वेबसाइट्स के हिट्स ऐसे ऊपर गए कि वो जोश से बता रहा था और एडम बिन मोहम्मद का चेहरा धुआं धुआं हो रहा था। हालिम के बंगले तक का सफर इसने गुस्से, सदमे और बेबसी की जिस हालत में किया सिर्फ वो ही जानता था। गेट बंद था। इसने जोर से घंटी बजाई, फिर गुस्से से छोटा गेट फलांगा और तेजी से पोर्च में आया। बंद दरवाजे को जोर से धड़धड़ाया। आराम से। दातन ने दरवाजा खोला और साथ ही बरहमी से उसे टोका, मगर एडम का सुर्ख चेहरा और भिंजी भवें देखकर ठहरी। तुम्हें क्या हुआ? चेतालिया कहाँ है? वो गुर्राया। जहाँ इस वक्त सारे किंग मेकर्स होते हैं, अपने सियासतदानों के गिर्द। वो तेजी से मुड़ा और गेट की तरफ बढ़ा तो दातन ने पुकारा, तुम्हारे ख्याल में कोई सियासी पार्टी के दफ्तर में तुम्हें इस एटीट्यूड के साथ घुसने देगा? मुझे बताओ क्या हुआ है? लहजा अभी तक सख्त था। एडम वापस घूमा और चुपती नजरों से देखा। ऑफ कोर्स आप तो जानती ही होंगी। बहरहाल चेतालिया से कहिएगा कि मुझे मालूम हो गया है कि उन्होंने मेरे जरिए जोर देकर फातिह साहिब की वीडियो लीक करवाई थी। तो इसने कंधे उचकाए तो एडम ने गुस्से और बेबसी से सांस बाहर खारिज की। तो ये कि मुझे उनके फातिह साहिब से धोखाधड़ी करने से ज्यादा इस बात का अफसोस है कि उन्होंने कहा कि वो खुद को बदल रही हैं और मैंने यकीन कर लिया था, मगर वो अब भी वैसी ही हैं। अकेली क्यों बदले वो? दातन ने गुर्राते हुए बाहर कदम रखा तो वो ठहर गया। तुम क्यों ना बदलो? फातिह रामजल क्यों ना बदले? सारी दुनिया क्यों ना बदले? वो पोर्च पे कदम कदम इसके करीब आ रही थी। भारी भरकम दातन ने हाथ दोनों पहलुओं पे जमा रखे थे और गैज़ो गजब से चेहरा तमतमाने लगा था। सिर्फ मेरी तालिया क्यों बदले? इसने तो तय कर लिया है कि वो अपनी असर से नहीं भागेगी और अपने टैलेंट्स को अपने अजीज लोगों के फायदे के लिए इस्तेमाल करेगी। मगर मैं पूछती हूँ लड़के, तुम लोग क्यों ना बदलो? वोन फातिह क्यों मसले पसंदी की सियासत छोड़ के अपनी बीवी और उसके भाई के खौफ से आजाद हो के अपने असल के साथ कदीम मलाका वाला बेखौफ इंसान क्यों ना बने? वो इसे घूरते हुए करीब आ रही थी। एडम के तासुरात बदले, कदम कदम पीछे हटने लगा। और तुम क्यों ना बदलो? कब तक खुद तरसी का शिकार हो के बेरोजगार फिरो? तुम इस डिनर पे उसी जगह खड़े थे जहां उस्मान ने खड़े होके वो वीडियो बनाई थी। हमने बटन कैमरे को चेक किया तो वो वाईफाई से कनेक्टेड नहीं था, मगर उस्मान के फोन से जरूर था। अशर वगैरह के पास वीडियो हो या ना हो, उस्मान के पास उसकी कॉपी जरूर थी। कभी ना कभी इसे लीक होना था और तुम पर इल्जाम लगता। मगर जानते हो उस्मान ने तुम पर इल्जाम क्यों नहीं लगाया? वो जारहाना अंदाज में आगे बढ़ रही थी और वो चुकन्ना सा पीछे हट रहा था। दीवार से कमर टकराई तो रुक गया, क्योंकि तालिया ने तुम्हें वो ढाल थमा दी थी।
جس کو اٹھائے تم کسی کی خبر لیک کر سکتے ہو, کسی کا راز کھول سکتے ہو, کسی کی جاسوسی کر سکتے ہو. تمہیں اس چیز کا لائسنس مل گیا ہے ایڈم, اور جانتے ہو وہ ڈھال کیا ہے؟ رپورٹر ہونا. دیوار سے لگا ایڈم دھیرے سے بولا. اس کے تنے اعصاب ڈھیلے پڑ چکے تھے کیونکہ رپورٹر یہ سب کر سکتا ہے. بالکل ایڈم بن محمد. داتن اس کے عین سامنے کھڑی اسے گھور رہی تھی. تمہیں اب امیونٹی مل گئی ہے اور جاب بھی. تمہیں کیا لگتا تھا تمہیں بغیر کسی ڈگری یا قابلیت کے اتنے بڑے اخبار میں یوں ہی جاب مل جائے گی؟ وہ ویڈیو تمہاری سی وی تھی, اسی سے تمہیں عزت ملنے لگے گی. وہ ویڈیو وون فاتح کے گرد سے عثمان جیسے لوگوں کو دور کرنے کا ہتھیار تھی. وون فاتح کو آزاد کرنے کی چابی تھی. آئندہ کوئی بھی فاتح کی ویڈیو بنانے کی کوشش نہیں کرے گا, کیونکہ اس ویڈیو سے اس کو ملنے والی عزت اشر جیسے لوگوں کی عبرت کے لیے کافی ہے. اس لیے آئندہ تالیہ پہ غصہ کرنے کے بجائے اس کا شکریہ ادا کرنے کے لیے یہ گیٹ پھلانگنا تو بہتر ہوگا. ایڈم پہ گھڑوں پانی پڑ چکا تھا. تو یہ طے تھا کہ صرف تالیہ کو نہیں بدلنا تھا, اس کے گرد موجود باقی دنیا کو بھی تالیہ کے مطابق خود کو تبدیل کرنا تھا, چاہے خوشی سے چاہے نہ خوشی سے. ظاہر ہے جب میں نے سنا تو مجھے غصہ آیا, مگر ایڈم نے ہونٹ کاٹتے شانے اچکا دیے. الفاظ ختم ہو گئے تھے. پھر ایک دم وہ چونکا. آپ نے کہا قدیم ملاقہ والا فاتح, آپ کو کیسے پتا؟ داتن نے گہری سانس لی, ہاتھ پہلوؤں میں گرائے اور آنکھیں گھمائی. ظاہر ہے تالیہ میری بہترین دوست ہے. اس نے تمہارے وقت کے سفر کی روایت پہلے دن ہی سنا دی تھی مجھے. پہلے دن؟ ایڈم نے مشکوک انداز میں آئی برو اٹھائی. مطلب دوسرے دن. ایڈم نے دوسری آئی برو بھی اٹھائی. مطلب کل بتایا اس نے. داتن برے موڈ سے بولی تو وہ نہ چاہتے ہوئے بھی مسکرا دیا. ماحول سے تلخی خود بخود جانے لگی تو بالآخر انہوں نے آپ پہ یقین کرنے کا فیصلہ کر ہی لیا. اس کے چہرے کی سرخی ابھی تک ختم نہیں ہوئی تھی, مگر اب وہ بہتر محسوس کر رہا تھا. چیزیں سیاہ اور سفید نہیں ہوتی, چیزیں اس سے زیادہ پیچیدہ ہوتی ہیں. اس کو ہمیشہ سے مجھ پہ یقین تھا. اس نے شانے اچکائے اور پھر اسے اندر چلنے کا اشارہ کیا. کچھ دیر بعد وہ دونوں لاؤنج سے ملحقہ اوپن کچن میں میز کے گرد بیٹھے تھے. ماحول کی تلخی اب چائے کی خوشبو میں کھل کے انگا ہو چکی تھی. البتہ داتن کے چہرے کے زاویے بدستور اکھڑے سے تھے. آج چائے ٹھیک سے نہیں بنی, ضائع ہونے سے بہتر ہے تم پی لو. تمہیں اپنے کڑوے رویے کی سزا بھی تو ملنی چاہیے. آپ مجھے اس چیز کے ساتھ بھی چائے پیش کر سکتی تھی جس کو خوش اخلاقی کہتے ہیں. میرے اندر وہ چیز نہ پید ہے. خوش. اسی طرح ماتھے پہ بل لیے اس کے سامنے چائے کے برتن نکالنے لگی. اور ویسے بھی یہ ادب و آداب تمہارے ملاقہ میں چلتے ہوں گے. ہم نئے زمانے کے لوگ ہیں, فاسٹ فوڈ جنریشن. تو چیتالیہ نے سب بتا دیا. ایڈم نے محسوس انداز میں اپنا مگ اٹھایا اور گھونٹ بھرا. چائے بے حد خود ذائقہ تھی. ہاں یہ بھی کہ تم وہاں مورخ تھے. تصور کرو مورخ. وہ طنز سے ہنسی. ویسے مجھے افسوس ہے تمہارا سامان سنبھال کے گھر سے نہیں نکلا. سامان؟ ہاں, تالیہ نے کہا تم نے کچھ چیزیں چھپائی تھی روزمرہ کی, مگر واپس آ کے کھدائی پہ وہ نہیں نکلی. افسوس ہوا. وہ واقعی طنز کری تھی. مگر ایڈم سیدھا ہو کے بیٹھ گیا. وہ صرف چیزیں نہیں تھی اور نہ ہی فقط میں نے چھپائی تھی. شاید چیتالیہ شرمندگی سے بچنے کو بات چھپا گئی. وہ پورا خزانے سے بھرا صندوق تھا جو ہم دونوں نے مل کر چھپایا تھا. داتن کے ہاتھ سے چمچ زور سے ٹرے میں آ گرا. اس کا منہ کھل گیا. خزانے کا صندوق؟ پورا صندوق؟ اس کے دماغ کے 14 طبق روشن ہو گئے. جی ہاں, پورا صندوق بھرا تھا ہم نے, مگر کوئی ہمارے واپس آنے سے پہلے ہی نکال کے لے گیا. کون لے گیا؟ کہاں لے گیا؟ تم لوگوں نے کوئی تفتیش بھی نہیں کی؟ یا اللہ, پورا صندوق. داتن کو ہول اٹھ رہے تھے. سارا صحن کھود لیا, کچھ نہیں ملا. اب تو میں نے اس کی فاتحہ بھی پڑھ لیا اور دعائیہ انداز میں دونوں ہاتھ چہرے پہ پھیرے. چلو اٹھو, اسی وقت ہم ملاقہ جا رہے ہیں. اللہ کی بنا تم لوگوں نے اپنا خزانہ اتنی آسانی سے کیسے چوری ہونے دیا؟ وہ اٹھی اور اسے چٹکی بجا کے اٹھنے کا اشارہ کرنے لگی. ایڈم گڑبڑا کے کھڑا ہوا, چائے کا مگ میز پہ رکھ دیا. مگر خزانہ تو غائب ہو چکا ہے, اسے اب کیسے ڈھونڈا جا سکتا ہے؟ کبھی اسکول گئے ہو؟ کبھی سائنس کی کتابیں پڑھی ہیں؟ مادے کا پہلا اصول یاد ہے؟ وہ منہ بنا کے کہنے لگا. اے خاتون, کتابوں تک نہ ہی آئے تو اچھا ہوگا. مگر وہ بولتی جا رہی تھی. مادہ نہ تخلیق ہوتا ہے نہ تباہ ہو سکتا ہے, اس کی بس حالت بدلی جاتی ہے. خزانہ بھی غائب نہیں ہوتا,
اس کا بس مالک بدل جاتا ہے اور نئے مالک کو ان چیزوں کو بیچنا بھی پڑے گا، اور جب وہ بیچے گا تو ہم اس کو ٹریک کر لیں گے۔ اب راستے میں تم مجھے ہر چیز کی تفصیلی ڈسکرپشن دو گے۔ چلو بھی، وہ گھرک کے بولی تو ایڈم بس اسے دیکھ کے رہ گیا۔ یہ کتابیں نہ پڑھنے والا تانا آپ نے مجھے کس خوشی میں دیا؟ وہ خفا ہوا، کیونکہ تمہاری جنریشن کے لوگوں کو کتابوں سے الرجی ہے، سارا وقت سکرینوں میں گھسے رہتے ہیں۔ کبھی کتابیں پڑھو تو جانو کہ دنیا کتنی بڑی اور انسان کتنا گہرا ہے۔ وہ اپنے پرس میں جلدی جلدی چیزیں ڈالتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ ایڈم نے آنکھیں تیکھی کر کے اسے دیکھا۔ ہو سکتا ہے ایڈم نے آپ سے زیادہ کتابیں پڑھی ہوں۔ داتن نے نظر اٹھا کے اسے دیکھا۔ میں برسوں سے کیل کی سب سے بڑی لائبریری میں لائبریرین ہوں۔ میں اپنے ساتھ 4 کتابیں اٹھا کے چلتی ہوں، ایک ٹریفک سگنل پہ رکے ہوئے پڑھتی ہوں، ایک ڈاکٹرز اپوائنٹمنٹ کی انتظار میں، ایک لنچ بریک میں کھانے کے ساتھ، اور ایک رات کو سونے سے پہلے۔ تم ایک دن میں کتنی کتابوں کو پڑھ سکتے ہو؟ ایڈم کا منہ کھل گیا، پھر جلدی سے اسے بند کیا اور کندھے اچکائے۔ آپ نے صحیح کہا، مجھے باقی کتابوں کے بارے میں کچھ نہیں معلوم، کم از کم آپ جتنا تو نہیں معلوم، اور جھرجھری لے کر دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ یہ طے تھا کہ دنیا میں ایڈم بن محمد سے زیادہ عجیب لوگ بستے تھے۔ شام کی اس تقریب سے پہلے کون فاتح ایک جگہ لنچ میں مدعو تھا، سو یہ طے ہوا کہ وہ سیدھا تقریب میں پہنچے گا جہاں اسرا اور اشر پہلے سے موجود ہوں گے۔ اشر سے وہ اتنے دن بعد آج پہلی دفعہ ملنے جا رہا تھا، اور تالیہ جانتی تھی کہ اس ملاقات میں کئی دنوں کی تلخی کا شائبہ تک نہ ہوگا۔ لنچ سے قبل وہ کسی کام سے آفس واپس آئی اور اپنی میز کے دراز کو کھول کے کچھ تلاشنے لگی کہ اپنی کرسی پہ چسپاں ایک پیلا نوٹ دیکھ کر ٹھہر گئی۔ ماتھے پہ بل پڑے، 2 انگلیوں سے نوٹ اتارا اور چہرے کے سامنے کیا۔ دا ایول کوئن۔ تالیہ نے ارد گرد دیکھا۔ سامنے ہال بنا تھا جہاں سٹافرز اپنے اپنے کیبن میں مصروف دکھائی دیتے تھے۔ یقیناً انہی میں سے کسی نے اس لڑکی ایمان موسیٰ کو نکالے جانے کے باعث اپنا غصہ تالیہ پہ یوں نکالا ہوگا۔ اس نے ایک تیکھی نظر اوپر لگے CCTV کیمرے پہ ڈالی اور دراز سے مطلوبہ کاغذ نکالتی آگے بڑھ گئی۔ لفٹ میں نیچے جاتے ہوئے اس نے دوبارہ سے اس پرچی کو پڑھا۔ آفس سٹافرز اسے اتنی جلدی ترقی ملنے پر پسند نہیں کرتے تھے، مگر وہ تالیہ مراد کو نہیں جانتے تھے۔ چند ماہ قبل تک وہ خوشباش سی اسپیمر تھی جس کو لوگوں کو لوٹنے میں مزہ آتا تھا۔ پھر وہ وقت کے الٹے چکر میں پھنسی تو جانا کہ وہ ایک شہزادی ہے، تب اسے شہزادی کا کردار ادا کرنا آسان لگا تھا۔ وہ تب بھی چور تھی اور بھلے وہ ملاقہ سے نکلنا چاہتی تھی، مگر اسے راج کرنا اچھا لگنے لگا تھا۔ وہ ملاقہ کے لوگوں کے لیے کام کر رہی تھی، مگر وہ ایک خود پسند اور مغرور شہزادی بن گئی تھی۔ لیکن جب وقت نے اس کے ساتھ دھوکہ کیا اور اس نے یہ جان لیا کہ اسے کیل میں اپنی زندگی نئے اصولوں پر شروع کرنی ہوگی، تو وہ بدل گئی تھی۔ اس نے ایمان کو صرف اپنی طاقت دکھانے کے لیے فائر نہیں کیا تھا، مگر آفس کے لوگ یہی سمجھتے تھے۔ مگر اب میں ویسی نہیں ہوں، تالیہ نے لفٹ کی دھاتی دیوار میں اپنے عکس کو دیکھتے ہوئے دہرایا۔ میں ایک ظالم ملکہ بننے کی خواہش مند لڑکی نہیں ہوں، میں ایک عاجز ورکر ہوں جو فاتح رامزل کی تابع ہے۔ میں یہ سب ان کے ساتھ رہنے کے لیے کر رہی ہوں، اور مجھے اس دنیا میں حکومت کرنے کی کوئی خواہش نہیں ہے۔ یہ پرچی لکھنے والا غلط ہے، وہ نہیں جانتا کہ میں نے کتنی محنت سے خود کو بدلا ہے۔ میں وہ شہزادی نہیں ہوں جو قید خانے میں فاتح پہ تشدد کرتے دیکھ کے سپاہیوں پہ چلائی تھی کہ وہ ان کی ہونے والی ملکہ ہے۔ میں بس تالیہ ہوں۔ پرچی مروڑ کے پرس میں ڈال دی اور سر اٹھایا تو دھات میں اس کا عکس بدلا بدلا سا تھا۔ عکس میں تاج پہنے کامدار لباس میں ملبوس مسکراتی ہوئی شہزادی تاشا اس کو دیکھ رہی تھی۔ پرچی درست کہتی ہے تالیہ، تم اپنے اندر کی طاقت کی ہوس میں ڈوبی شہزادی تاشا کو خود سے الگ نہیں کر سکتی۔ تالیہ نے جلدی سے سر جھٹکا، لفٹ کے دروازے کھل گئے اور وہ تیزی سے باہر نکل آئی۔ اسے اپنے اندر کی آوازوں کو ہر صورت دبانا تھا۔ تقریب ایک فارم ہاؤس پہ منعقد کی گئی۔ وسیع لون کے درمیان میں مستطیل سا نیلا تالاب تھا جس میں غبارے تیر رہے تھے۔ تالاب نے لون کو 2 حصوں میں تقسیم کر رکھا تھا۔ دونوں اطراف میں مہمان گلاس تھامے خوشگپیوں میں مصروف ٹہلتے دکھائی دیتے تھے۔ وہ فاتح کے کندھے کے پیچھے تھی، آلو بخارے کے رنگ کے منی کوٹ کو سفید اسکرٹ بلاؤز پہ پہنی، بالوں کو درمیان کی سیدھی مانگ نکال کے جوڑے میں باندھے۔ وہ چکنی اور محتاط نظروں سے اطراف کا جائزہ لے رہی تھی۔ اس کے برعکس اس کا باس ریلیکسڈ نظر آ رہا تھا، ٹائی ندارت تھی اور سفید شرٹ کے اوپر سرمئی کوٹ پہنی، بالوں کو ماتھے پہ بکھیرے وہ مسکرا کے ہر آنے والے سے مل رہا تھا۔
वो दोनों गार्ड्स की हमरा लॉन के सिरे तक आए तो सामने असरा और अशर मुंतजिर खड़े थे। असरा ने सुरमई स्टोल सर पे ओढ़ रखा था, मगर उसके बावजूद सामने से भूरे बाल और मोतियों का नेकलेस दिखाई देता था। वो फातिह को देखते ही मुस्कुरा के उसके पहलू में आ खड़ी हुई। अशर भी आबंग कहता आगे बढ़ा और उसके आबंग ने भी फौरन से पुरजोश अंदाज में उसका हाथ थाम के मुसाफा किया। इन दोनों के दरमियान जैसे कुछ हुआ ही नहीं था। अब वो तीनों एक तकोन की तरह मुस्कुरा के बात कर रहे थे और 3 कदम दूर खड़ी तालिया के लबों पे तल्ख मुस्कुराहट बिखर गई थी। सियासी मफाद के लिए सब कितने मजे से इकट्ठे हो जाते हैं। इंसान तो अभी तक कदीम मलाका जैसा था। वहां भी मलिका यूसुफू और तालिया मुश्तरका दुश्मन मुराद राजा के खिलाफ इकट्ठी हो गई थी और यकदम एहसास हुआ कि असरा चुपती नजरों से उसकी मुस्कुराहट देख रही है, तो इसने चेहरा सीधा कर लिया। असरा वापस फातिह की तरफ मुतवज्जे हो गई। थैंक यू फातिह, वो तशक्कुर से कह रही थी, ये करने के लिए। साथ ही कन अखियों से लॉन के दूसरे सिरे की तरफ इशारा किया। तालिया ने चौंक कर उधर देखा। तालाब ने लॉन को 2 हिस्सों में यूं बांटा था कि हुकूमती अरकान का जमघटा दूसरी तरफ लग चुका था और वहां सबके दरमियान खड़ी सोफिया रहमान नुमाया नजर आ रही थी। फैमिली के लिए कुछ भी, फातिह ने जवाबन मुस्कुरा के शाने उचकाए। तालिया का माथा ठनका। अशर, असरा और फातिह की मुस्कुराहट कुछ कह रही थी। कुछ होने जा रहे सर? इसने बेचैनी से पूछा तो असरा ने सर्द मुस्कुराहट से उसे देखा। इट्स अ फैमिली थिंग तालिया। राइट। तालिया की तनी पेशानी ढीली हो गई, बस सर को खम दे दिया। अशर ने भी महजूज नजरों से उसे देखा। अब वो वक्त आ गया है जब हम सोफिया रहमान से आरियाना का हिसाब लें, और तालिया की तरफ से रुख फेर लिया। वो जानता था तालिया की अगर फाइल खुली तो वो ज्यादा अरसे तक ऑफिस में नहीं टिकेगी, इसलिए इसे तालिया को प्लान से आगाह करने की जरूरत न थी। वो आखिरी डिनर में अपनी शादीशुदा होने का बता चुकी थी और अशर की रही सही दिलचस्पी भी खत्म हो चुकी थी। फातिह और अशर साथ साथ आगे बढ़ने लगे। अब अवाम को खुल के बताना बहुत जरूरी है कि आपकी कुर्बानी कितनी बड़ी थी। लोगों को एहसास होना चाहिए। और ऐश, मैं ये हमदर्दी लेने के लिए नहीं कर रहा, बल्कि तुम्हारी और असरा की ख्वाहिश पे कर रहा हूँ। अगर तुम्हारी हमायत की ये कीमत है तो मुझे मंजूर है। वो दोनों दूर होते गए तो उनकी आवाजें भी दम तोड़ गईं। तालिया की बेचैन निगाहों ने उनका तअक्कुब किया तो असरा की आवाज ने उसकी तवज्जो हटाई। खुद को मत थकाओ तालिया, हम फातिह की फैमिली हैं और हमारी बात वो कभी नहीं टालता। तन से बोली तो तालिया जबरदस्ती मुस्कुराई। फिर असरा भी वहां से हट गई और वो भरी पार्टी में अकेली रह गई। इनकी तकोन दूर अपने मेहमानों में मशगूल हो चुकी थी। गोया आज फातिह को तालिया की जरूरत ही न थी। और बंदा हरा की बेटी को तना खड़े होना कब बुरा लगता था। आराम से एक मशरूब से भरा गिलास उठाया और कदम कदम आगे चलने लगी। वो कांपी निगाहें तिलाब की दूसरी तरफ खड़ी सोफिया रहमान पे जमी थी। वो भूरे स्कार्फ को चेहरे के गिर्द लपेटे, बाजुक रंग पहनी, मुस्कुराते चेहरे वाली औरत थी। नक्श पीने मगर खूबसूरत थे। गर्दन यूं तनी थी गोया सरिया लगा हो, मगर चेहरे की मीठी मुस्कुराहट दिल लुभाती थी। शहाना अंदाज में मुस्कुरा के साथ खड़े अफराद से बात कर रही थी। यकदम निगाहें उठा के तालाब के पार खड़ी तालिया को देखा। दोनों की नजरें मिली तो इसे बेख्तियार मलिका यूसुफू याद आई। कुछ था इन दोनों औरतों में जो एक जैसा था, कुछ इवल क्वीन जैसा। सोफिया उसे देख के मुस्कुराई और दोबारा सामने वाले शख्स से गुफ्तगू में मसरूफ हो गई। तालिया की नजर अभी तक उस पे जमी थी। कुछ था जो इसे चुभा था। मैंने इस औरत के साथ कभी कोई स्कैम नहीं खेला, मगर इसकी ये अंदर तक उतरती नजर, ये मायने खेज मुस्कुराहट कैसी थी, जैसे कह रही हो मैं तुम्हें जानती हूँ। फातिह अपने अकरबा के दरमियान खड़ा था जब असरा अशर को एक तरफ ले गई। फिर इसकी कोहनी थामे कदरे बेचैनी से पूछा, हम ठीक कर रहे हैं ना ऐश? कोर्स काका, क्या आपको सोफिया से आरियाना का बदला नहीं लेना? हाँ, मगर हम किसी बेगुनाह पे इल्जाम तो नहीं लगाने जा रहे ना ऐश। वो कदरे डिस्टर्ब हो गई थी। बाकी सोफिया ने ही हमारी आरियाना को गायब करवाया था ना? ऑफ कोर्स, इसके अलावा कौन ऐसा कर सकता है काका? फिर नरमी से उसके हाथ थामे और समझाने लगा, आरियाना हमारी स्नो वाइट थी और सोफिया रहमान वो जालिम मलिका है जिसने हमारी स्नो वाइट को हमसे दूर किया है। सोफिया रहमान हमारी कहानी की विलन है
और हो सकता है वो अब भी जानती हो कि हमारी स्नो वाइट कहाँ है। इस तरह करने से शायद वो इसे हमें लुटाने पर मजबूर कर दे। वाकई ऐश, वो नम आंखों से मुस्कुराई, वो हमें वापस मिल जाएगी ना, हमारी स्नो वाइट? हाँ, मुझे याद है तुम इसे ये कहते थे, स्नो वाइट। एक आंसू मस्कारा लगी आंखों से टूट के गिरा और गाल पे बह गया। वो फेरी टेल्स में जीती थी और खुद भी फेरी टेल ही बन गई। काका, मेरे तुमसे और आबंग से लाख इख्तलाफ सही और लड़ाई झगड़े हो जाते हैं, मैं जानता हूँ, मगर एक बात मैं अल्लाह तवाक़ू को गवाह बना के कहता हूँ कि मुझे आर्याना से बहुत मोहब्बत थी और अब इस जालिम मलिका के हिसाब देने का वक्त आ गया है। वो इसे ठोस लहजे में यकीन दिला रहा था। उसकी आंखों में इतना यकीन था कि असरा के सारे खदशे दूर होने लगे। वो नम आंखों से मुस्कुरा दी। तालाब के पार खड़ी सोफिया रहमान ने ग्लास का आखिरी घूंट भरा और फिर खाली ग्लास को देखा। फिर एकदम नजरें तालिया की तरफ उठाई। वो अभी तक इसी को देखे जा रही थी। दोनों के बीच तालाब हाइल था। सोफिया ने मुस्कुरा के खाली ग्लास की तरफ इशारा किया। मलिका को मशरूब दरकार था। तालिया मुराद ने सर को मुस्कुरा के इस बात में जुम्बिश दी और आगे बढ़ गई। चंद लम्हे बाद वो एक भरा हुआ ग्लास लिए सोफिया के करीब जा रही थी। उसकी चाल मतवाजन और गर्दन एतमाद से उठी थी। उसे मालूम था सोफिया उससे मिलना चाहती है और ऐसा ही हुआ। वो करीब आई तो सोफिया के गिर्द से हदायत के मुताबिक लोग छटने लगे। अब वो दोनों एक दूसरे के मुकाबिल तन्हा खड़ी थी।